अस्सलाम वालेकुम जमात शहारम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज हमारा तदरीसी सिलसिला नंबर है 8, दिन हफ्ता, तारीख 15 अगस्त 2020। आज की आपकी डायरी है बाब नंबर 2 कुरान मजीद, सबक नंबर 2 हिफ्ज़ व तर्जमा, किताब सफ़ा नंबर 21 पे सूरह अलम नशरा बमा तर्जमा आप लोग याद कर चुके हैं। एक दफ़ा उसको रिवाइज़ कर लीजिएगा और उसके मुकम्मल अल्फाज मायने याद करने हैं। नीज़ आपने बाब नंबर 3 सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबक नंबर 4 हिजरत हिबशा की मुकम्मल पढ़ाई पढ़नी है। किताब सफ़ा नंबर 42 ता 44 तक, और तफहीम इसकी जब वो सॉल्व करेंगे उसको, और उसको अच्छी तरह से आप लोग याद भी कीजिएगा। सूरत के अल्फाज मायनी में है जी। आ का मायनी है क्या, नशरा हमने खोल दिया, विज़रा का तेरा बोझ, वज़ाना हमने उतार दिया, अनकज़ा तोड़ दी, ज़हर कमर, अल उस्र तंगी या मुश्किल, युसर आसानी, फ़रगब तो शौक़ से मतवज्जा हो, फ़नसब बस इबादत में मशगूल हो जा। अब इन अल्फाज मायनी को आपको अच्छी तरह से याद करना है, क्योंकि ये MCQs में भी आ सकते हैं, फिलिंग दी ब्लैंक्स में भी आ सकते हैं। और अगर आपको अल्फाज मायनी अच्छे तरीके से याद हो जाएं तो उसका तर्जुमा जो है वो आप बआसानी याद कर सकते हैं। आगे जी हमने सबक नंबर 4 हिजरत हिबशा की रीडिंग पढ़नी है। मकसद क्या है, मुसलमानों की पहली हिजरत के बारे में मालूमात देना। अल्लाह की खातिर अपना घर और वतन छोड़कर दूसरी जगह जा बसने को हिजरत कहते हैं। यानी कि सिर्फ अल्लाह ताला की खातिर, अल्लाह ताला के दीन की खातिर अपने घर को, अपने वतन को, अपने माल असबाब को जितना आप साथ लेके जा सकते हैं लेके जाएं, और दूसरी जगह पर जाकर जब वो बस जाएं, यानी कि वहाँ पर रिहाइश इख्तियार कर लें, उसको हिजरत कहते हैं। जब मुसलमानों पर मुशरिकीन मक्का के जुल्म सितम की कोई इंतहा ना रही तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों को इजाज़त दी कि जो मुसलमान चाहें हिबशा हिजरत कर जाएं, क्योंकि वहाँ का हुक्मरान निजाशी जालिम नहीं है। तो मुशरिकीन, जब इस्लाम का अवाइल दौर था उस वक़्त मुशरिकीन मक्का मुसलमानों पर बहुत जुल्म और सितम किया करते थे, उनको तरह तरह की अज़ियतें दिया करते थे कि ये लोग जो है वो अपना नया दीन इस्लाम छोड़ दें और वापस जो है वो कुफर पर आ जाएं। तो तब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों की इजाज़त दी कि जो मुसलमान चाहते हैं कि हम ये जगह छोड़ दें, हम मक्का को छोड़कर किसी और जगह चले जाएँ, वो लोग जा सकते हैं और वो हिबशा की तरफ हिजरत कर लें, क्योंकि वहाँ का हुक्मरान जो निजाशी था, बादशाह, वो जालिम नहीं था। तो पहली हिजरत हिबशा इरशाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक नबूवत के 5वें साल 11 मर्दों और 4 औरतों ने हिबशा की तरफ हिजरत की। इन महाजरीन में हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु और उनकी ज़ोजा हज़रत रुकैया रज़ियल्लाह भी शामिल थी। अब हज़रत रुकैया रज़ियल्लाह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साहबजादी थी और उन्होंने अपने शोहर हज़रत उस्मान रज़ियल्लाह के साथ जब वो हिजरत की थी। पहली हिजरत में ये दोनों मियाँ बीवी भी शामिल थे। हिबशा बड़े आज़म अफ्रीका का मुल्क है, आजकल इसका नाम इथोपिया है। मुसलमान वहाँ इत्मीनान के साथ ज़िंदगी गुजार रहे थे कि ये खबर फैल गई कि मक्का वाले सब मुसलमान हो गए हैं। ये सुनकर मुसलमान हिबशा से वापस आ गए, लेकिन मक्का पहुँचकर पता चला कि ये खबर गलत है। अब कफ़ारे मक्का का जुल्म पहले से भी बढ़ गया। जब कफ़ारे मक्का ने मुसलमानों पर पहले से भी ज़्यादा जुल्म सितम करना शुरू कर दिया तो तब दूसरी हिजरत हिबशा हुई। नबूवत के 6ठे साल दोबारा 83 मर्दों और 17 औरतों ने हिबशा की जानिब हिजरत की। कुरैशी मक्का को जब मुसलमानों की रवानगी का इल्म हुआ तो वो गज़बनाक हो गए, उनको बहुत गुस्सा आया। उन्होंने मुसलमानों का ताक़ुब किया, यानी वो मुसलमानों के पीछे आए, लेकिन खुशकिस्मती से मुसलमानों को हिबशा जाने वाली तैयार कश्ती मिल गई। उस पर सवार होकर वो हिबशा पहुंच गए। हिबशा के बादशाह निजाशी ने उन लोगों के साथ बहुत अच्छा सलूक किया और ये लोग अमनो अमान से वहाँ रहने लगे। कुरैश मक्का को मुसलमानों का अमन सुकून पसंद ना आया और उन्होंने एक साजिश की। अब कुफारे मक्का की साजिश क्या थी कि मुशरिकीन मक्का ने 2 अफराद पर मुश्तमिल एक वफ़द को बहुत से तोहफे देकर निजाशी के पास भेजा। अब देखें यहाँ पर लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है वफ़द। तो वफ़द किसे कहते हैं कि सरकारी सतह पर एक सल्तनत से दूसरी सल्तनत में या एक इलाके से दूसरी इलाके में जो है वो कुछ लोगों की, जैसे यहाँ पे पाकिस्तान के कुछ लोग जो है सरकारी सतह पर चाइना जाएं तो वो तोहफे तहाइफ लेकर जाएंगे। तो बेसिकली वो क्या होगा कि पाकिस्तान से एक गुड विल जेस्चर जाएगा चाइना की तरफ। तो उन्होंने भी क्या किया कि मुशरिकीन मक्का ने 2 अफराद पर मुश्तमिल एक वफ़द को बहुत से तोहफे देकर बादशाह के पास भेजा, निजाशी के बाद जिसका नाम था, और दरख्वास्त की कि ये लोग हमारे मुजरिम हैं और इन्हें अपने मुल्क से निकाल दें। जब निजाशी ने दरियाफ़्त किया कि इन लोगों ने क्या जुर्म किया है तो वफ़द के अफराद ने जवाब दिया
کہ ان لوگوں نے اپنے باپ دادا کا دین چھوڑ کر ایک نیا دین اختیار کر لیا ہے۔ یہ سن کر نجاشی نے مسلمانوں کو دربار میں بلایا تاکہ ان سے وضاحت طلب کرے۔ اب دیکھیں، یہ ایک نجاشی جو ہے وہ مسلمان نہیں تھا اس وقت، لیکن پھر بھی اس کو اپنے علاقے میں موجود آئے مسلمانوں کا خیال تھا کہ یہ لوگ میرے علاقے میں رہنے آئے ہیں تو ان کے آرام اور سکون کا جو ذمہ دار میں ہوں، اور کہیں ان کے ساتھ کچھ غلط نہ ہو جائے، تو اس نے جو وہ ان کو دربار میں بلایا تاکہ میرے اپنے سارے وزیروں کے سامنے بات ہو اور پتہ چل سکے کہ معاملہ کیا ہے۔ تو مسلمانوں کی طرف سے حضرت جعفر طیار رضی اللہ نے تقریر کرتے ہوئے کہا، اے بادشاہ، ہم ایک جاہل قوم تھے، بتوں کی عبادت کرتے تھے، مردار کھاتے تھے، مردار مطلب مرے ہوئے جانور کا گوشت کھاتے تھے، گناہوں کے عادی تھے، بائی بائی پر ظلم کرتا تھا۔ ہم اسی حالت میں تھے کہ اللہ تعالیٰ کا ہم پر کرم ہوا اور اس نے ہم میں سے ہی اپنا رسول بھیجا، یعنی کہ ہمارے لوگوں میں سے ہی ایک شخص کو اپنا رسول بنایا جو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تھے۔ اس نے ہمیں اللہ کے سچے دین کی طرف بلایا، ایک اللہ کی عبادت کرنے کا حکم دیا، پاک دامنی اور صلہ رحمی کی تعلیم دی، ہر برائی اور گناہ سے بچنے کو کہا۔ ہم اس نبی پر ایمان لائے اور اس کی بتائی ہوئی باتوں پر عمل کرنے لگے تو ہماری قوم ہماری دشمن بن گئی، ہم ان کے ظلم و ستم سے تنگ آ کر آپ کے ملک آ گئے۔ اے بادشاہ، ہمیں امید ہے کہ یہاں ہم پر ظلم نہیں ہوگا۔ اب دیکھیں، حضرت جعفر طیار نے کھل کر بتایا ان کو کہ اصل میں پہلے ہم کیا کرتے تھے، اور پھر ہم نے جو ہے وہ ہمارے پاس جو ہے وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک اسلام کی دعوت لے کے آئے، نئے دین کی دعوت لے کے آئے۔ ہمیں وہ دعوت اچھی لگی کیونکہ اس میں اچھی باتیں تھیں، ہم نے اس کو قبول کر لیا، لیکن ہماری قوم چاہتی ہے کہ ہم واپس برائی کے راستے کو اختیار کریں۔ لہٰذا اب انہوں نے ساتھ ہی بادشاہ کو جو ہے وہ کہا ہے کہ اے بادشاہ، ہمیں امید ہے کہ یہاں ہم پر ظلم نہیں ہوگا، کہ آپ لوگ جو ہے وہ انصاف کے ساتھ ہمارا فیصلہ کریں گے۔ نجاشی یہ باتیں سن کر بہت متاثر ہوا۔ وفد کے افراد نے ایک نئی ترکیب سوچی۔ اب جب انہوں نے دیکھا کہ بادشاہ پہ تو ان کی باتوں پر زیادہ اثر ہو گیا، بجائے یہ کہ وہ ہماری باتیں سن کر غصے میں آتا اور ان لوگوں کو ہمارے تحفے جو ہے وہ ریسیو کر کے قبول کر کے ان لوگوں کو وہاں سے نکال دیتا، تو انہوں نے ایک نئی ترکیب سوچی اور نجاشی سے مخاطب ہو کر کہا، آپ ان مسلمانوں سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں پوچھیں۔ تو جواب بھی حضرت جعفر بن ابی طالب رضی اللہ نے سورہ مریم کی آیات تلاوت کی۔ اب جب انہوں نے ان کی اب نئی ترکیب کیا تھی، اب دیکھیں آج کل جیسے مسلمان جو ہے وہ فرقہ پرستی میں جو ہے وہ گھڑے ہوئے ہیں، کہ جیسے اہل حدیث ہیں ان کے سامنے اگر آپ اہل تشیع کا ذکر کر دیں یا اہل سنت کے سامنے اہل حدیث کا ذکر کر دیں تو لوگ فوراً سے بڑک اٹھتے ہیں۔ تو یہی ترکیب انہوں نے بھی سوچی کہ ہم جو ہے وہ، کیونکہ نجاشی جو ہے وہ حضرت عیسیٰ کا پیروکار تھا اور انہوں نے کہا کہ مسلمان جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی مانتے ہیں، تو اس لیے ہم جو ہے وہ نجاشی کو بھڑکاتے ہیں کہ ان سے پوچھو کہ یہ تمہارے نبی کے بارے میں کیا خیالات رکھتے ہیں۔ ان کو یہی تھا کہ مسلمانوں کے خیالات جو ہیں وہ حضرت عیسیٰ کے بارے میں اچھے نہیں ہوں گے، لیکن اسلام ہمیں پورے 1,24,000 جتنے نبی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس زمین پر اتارے ہیں ان پر ایمان لانے کی ترغیب دیتا ہے۔ تو جواب میں حضرت جعفر نے جب سورہ مریم کی آیات تلاوت کی جن میں بتایا گیا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام حضرت مریم علیہ السلام کے بیٹے اور اللہ کے رسول ہیں، قرآن کی یہ آیات سن کر نجاشی رونے لگا اور اس نے ایک تنکا اٹھا کر کہا، خدا کی قسم، حضرت عیسیٰ کے بارے میں جو انہوں نے کہا ہے وہ سچ ہے اور اس تنکے کے برابر بھی نہ زیادہ ہے نہ کم۔ اس طرح کفار مکہ کو ناکامی کا سامنا کرنا پڑا۔ یہ ریڈنگ آپ کی کمپلیٹ ہو گئی ہے، تو نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگ جو ہے وہ اس کی تفہیم جو ہے وہ دیکھیے گا۔ آج کے دن کی ہی ویڈیو کا پارٹ 2 جو ہے وہ اس میں ہم اس کو ڈسکس کرتے ہیں۔